नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अबू अब्दुल्ला हाज़िर खिदमत है। दोस्त अहबाब ठीक होंगे, उम्मीद करता हूँ इंशाअल्लाह बिफ़ज़्लिल्लाह। तो हमने ये आज का जो मौजू रखा है ये रूहानी और अमलियात के मुतल्लिक़ अगर कोई बंदा क्वेश्चन करना चाहे, ऑलरेडी काफ़ी सारे क्वेश्चन मेरे पास मौजूद हैं तो मैं कोशिश करूँगा उनकी तरफ जाएं। आज इस चीज़ की ज़रूरत क्यों पड़ी कि रूहानी अमराज जो हैं उन पे मतलब डिबेट करें, उन पे बात करें। मसला ये है कि हमारे यहाँ तशखीस का बहुत ज़्यादा, अनाटमी का बहुत ज़्यादा फुकदान है। यानी मरीज को मर्ज कोई होती है तो हम दवाई कोई दे रहे होते हैं, तो अमूमी तौर पे तो उसके साल हर साल टेस्ट ही चलते रहते हैं कि पता नहीं चलता कि मर्ज क्या है। तो मैं कोशिश करूंगा कुछ अलामात और कुछ जो असबाब है मर्ज पैदा होने के, आज सिर्फ और सिर्फ जो मौजू होगा वो रूहानी होगा, जिन्नात के मुतल्लिक होगा, रूहानी बीमारियों के मुतल्लिक होगा। आपका कोई भी क्वेश्चन है बिस्मिल्लाह पढ़ के आप क्वेश्चन करिए, मैं कोशिश करूंगा आज इसी क्वेश्चन के इसी सेशन में आपके तमाम क्वेश्चन का जवाब दूं। जो अमलियात वाले लोग हैं कि उनसे हम खाइफ होते हैं कि हमारे घर जिन्नात ना भिजवा दें, हमारी तरफ जादू ना कर दें। तो मैं अपने दोस्त बाप को ये बताना चाहता हूँ कि जादू या जिन्नात हर वक्त हर किसी पे नहीं आ जा सकते। ये महज एक डरावा है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। देखें, जादू और जो जिन्नात हैं, जादू से जिन्नात को ही मतलब भेजा जाता है और जिन्नात से ही बुरे काम लिए जाते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे ये बता दूं कि सभी जिन्नात जो है वो बुरे नहीं है। कुछ लोग ये दावा करते हैं कि मैंने मुअक्कल रखे हैं। एक साथ चीज बता दूं आज आप लोग को, ये जो मुअक्कल है ये सिर्फ नाम है। अगर किसी से पूछा जाए कि मुअक्कल होता क्या है तो वो आपको बता नहीं, वो कहेगा मेरे जिन्न है जी, मेरे जिन्न है। मुअक्कल क्या होता है? मुअक्कल ऐसे ही है जैसे आपने कोई पालतू जानवर साथ रहे। लेकिन ये जिन्नात जो हैं ये पालतू बहुत कम और शाजो नाजर होते हैं। दावे तो हर अमल ही करता है। मैंने अपनी 17 साल की प्रैक्टिस में ये देखा है और मैंने सर्च भी की है, मिला भी हूं, तगोदो भी की है। मुझे आज तक कोई जादूगर नहीं, जो रियल जादूगर जिसको कहते हैं ना, मुझे आज तक कोई रियल जादूगर नहीं मिला। हाँ, जादूगर होंगे, अमलियात वाले होते हैं, यानी अच्छाई और बुराई ये तो साथ साथ चलनी है जब तक कायनात का निजाम चलना है। रहमान के बंदे भी हैं और शैतान के बंदे भी हैं, ये तो मामले चलते रहने हैं। और एक चीज और बता दूं कि ये जो हमें ख्वाब आते हैं, अक्सर औकात खवातीनो हजरात जो है ना, ख्वाब में अपनी अपनी शादियां भी देखते हैं। ये भी ज़हन में रख ले, ये ख्वाब नहीं है, महज कोई ख्याल नहीं है। इसमें क्या होता है कि रूहानी जो मखलूक है वो आपके साथ अटैच होती हैं और अपनी ख्वाहिशें पूरी करने के लिए आपको ऐसे ख्वाब दिखाती हैं। खवातीन को भी ज्यादा ख्वाब, नौजवान लड़कियों को और नौजवान लड़कों को बहुत ज्यादा शादी के ख्वाब आते हैं, बहुत ज्यादा। और उसका मकसद ये होता है कि जो रूहानी दुनिया है, जो पोशीदा दुनिया अल्लाह ने बनाई है, अल्लाह ने इनको ताकत अता की हुई है, अल्लाह ने इनको बहुत ज्यादा मुकाम दिया है, बहुत ज्यादा इनके मामलात हैं। तो ये है कि मामला ताकत तो इंसानों को भी दी हुई है, जिसका हिसाब, जो इक़्तिदार अल्लाह ने आपको दिया है उसका हिसाब तो आपको जाके बरोज़ महशर ये आपको देना ही पड़ेगा कि आपने क्या किया। आपने अच्छा किया तो आपको अच्छा समर मिलेगा, अगर आपने बुरा किया तो आपको उसका बुरा फल मिलेगा। बेसिक इस तरह है कि जिन्नात ही शैतान की औलाद है, ये शैतान की औलाद है। अल्लाह से इन्होंने वो जो वादा लिया था, अल्लाह ने जो इनको इज़्न दिया था कि कर लो गुमराह जिनको करना है। देखिए, जिन्नात को अल्लाह ने एक मखसूस ताकत दी है कि वो किसी रूप में भी अपने आप को बदल सकता है। ये किसी जानवर के रूप में आ सकता है, किसी इंसान के रूप में आ सकता है, किसी भयानी शक्ल में आ सकता है, बिच्छू की शक्ल में, कुत्ते की शक्ल में, सांप की शक्ल में। लेकिन जो मुसलमान हो जाते हैं वो तो तमसीलिये की तरफ, ड्रामे की तरफ नहीं जाते। और जो जिन्नात मतलब अपने ही मुकाम पे खड़े होते हैं, अपने जद्द अमजद की तर्जों पे चल रहे होते हैं, वो अपनी शक्ल बात चेंज करके, यानी जो जिन्नात है, मैं जिन्नात सबको नहीं डराते, डराते वो है जो जिन्नात भूत बन जाते हैं। भूत एक लफ्ज है ना, भूत वो जिन्नात हैं जो आपको डराते हैं, जो आपको परेशान करते हैं, जो आपके काम में इंटरफेस करते हैं, या जादू के जरिए कहीं ना कहीं उनको ट्रेवल कराया जाता है, उनको मुंतकिल किया जाता है। या इनको हम जिन्नात को ही भूत कहते थे। भूत वो जो शरीर किस्म के जिन्नात हैं वो भूत हैं। और बिल्कुल जिन्नात का जो असली रूप जो है, इनका असली रूप कोई भी नहीं, ये एक हवा है। अल्लाह ने, ये एक हवा है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। लेकिन अल्लाह ने उनको ताकत अता की है कि वो किसी भी रूप में, किसी भी सांचे में अपने आप को ढाल सकते हैं। इसमें मतलब कोई दूसरी बात नहीं हो सकती। जिन्नात का कोई असल रूप नहीं होता, वो जहां चाहे अपने आप को, जिन बेसिकली जादूगर भी होते हैं और आमिल भी होते हैं।
اور یہی جن جو ہے انسانوں کو، جب کوئی انسان گمراہ ہو جاتا ہے، جب شرک کر بیٹھتا ہے، جنات یا شیطان کے وسوسے میں آ کے ان کی بیعت کر لیتا ہے، مسلمانی سے خارج ہو جاتا ہے، کفر کر بیٹھتا ہے، کافر ہو جاتا ہے، تو پھر وہ انسان کو جادو بھی سکھاتے ہیں۔ یہ پکی بات ہے کہ جن جو ہے ان کے پاس کلمات ہیں، اللہ نے ان کو کلمات دیے ہوئے ہیں۔ جنات ایسے ہیں جیسے ہم انسان ہیں، انسانوں میں اچھے لوگ بھی ہیں، برے لوگ بھی ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شریر بھی ہوتے ہیں، لڑکپن بھی ہے، ہر طرح کی کیٹیگری جیسے انسانوں میں پائی جاتی ہے، ویسے ہی جو ہے نا جنوں میں پائی جاتی ہے۔ جو جنات جو ہیں یہ ہم انسانوں کی طرح مطلب ہوتے ہیں، انسان بھی اچھے ہیں، برے ہیں، لالچی بھی ہیں، طمع خور بھی ہیں، محبت کرنے والے بھی ہیں، کسی کی دکھ درد میں اس کا مداوع بھی کرتے ہیں، انسانوں کی طرح سیم لائک ہیں، لیکن جھوٹ بہت زیادہ بولتے ہیں۔ ان پہ بلیو کرنا حماقت ہوگی۔ اگر کوئی دوست ہے آپ ان پہ بلیو کرتا ہے تو میں اس کو اچھا نہیں سمجھتا، میں اس کو سمجھتا ہوں کہ وہ احمق ہے اور بیوقوف ہے۔ وہ کبھی بھی آپ کو گمراہ کر سکتے ہیں۔ ان کا یہ وتیرہ ہے کہ ہر بات پہ جھوٹ بولنا، لڑائیاں کروانا، جھگڑے کروانا، فساد کروانا۔ ایون کہ ہمارے معاشرے میں جو 50% مرڈر ہوتے ہیں، بڑے بڑے جھگڑے ہوتے ہیں، یہ جنات ہی آپ کو وسوسہ دلاتے ہیں، آپ کو تیش دلاتے ہیں، جو آپ کو آپ دل میں یہ سوچ بھی رہتے ہیں بعض اوقات کہ نہیں اس طرح نہیں کرنا، یہ زیادتی ہو جائے گی، لیکن آپ کا جوش آپ کو ٹھہرنے نہیں دیتا۔ وہ جب جرم کر لیتے ہیں تو پھر پشیمان ہو جاتے ہیں کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ جنات بالکل اچھے بھی ہوتے ہیں، جنات برے بھی ہوتے ہیں، لیکن موسٹلی میں نے دیکھا ہے کہ یہ برائی کی طرف زیادہ راغب ہوتے ہیں اور زیادہ برائی کی طرف راغب کرتے ہیں، اور وسوسے جس طرح کہا گیا الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، ویسا معاملہ جو ہے نا چلتا رہتا ہے۔ تو جس کی روح سٹرونگ نہیں ہے، گمراہی کی طرف ہے، غلاظت کی طرف ہے، اللہ کی عبادت سے دور ہے، یا اس طرح کر لیں کہ زیرو لائن سے اللہ کی یاد سے جو غافل ہے، جن قرآن کا وعدہ ہے، اللہ نے قرآن میں کہا کہ جن ہمیشہ جھوٹے لوگوں پہ اترتے ہیں۔ یہ قرآن کی بات ہے، میری بات نہیں ہے۔ تو لہٰذا جنات بالکل قبضہ کر لیتے ہیں ان لوگوں پہ جن کے ایمان پختہ نہیں اور تقوی مستحکم کے نہیں ہے، ان کو جنات بالکل زدوکوب کرتے ہیں، ان کو پریشان کرتے ہیں، ان کو تنگ کرتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اور یہ دو طریقے سے پریشان کرتے ہیں۔ ایک تو جادو کے ذریعے جو آتے ہیں ان کی تو ڈیوٹی لگ جاتی ہے، وہ تو بہت زیادہ ہی کام خراب ہو جاتا ہے، بے چینی، بے قراری، آوازاری، گھبراہٹ، بیماریاں، یہ بہت زیادہ معاملات جو جادو کے ذریعے بجھا جاتے ہیں۔ وہ ذرا پروسیس مشکل ہوتا ہے، جیسے پروسیس سے آتے ہیں ویسے پروسیس سے ان کو واپس بھیجنا پڑتا ہے۔ اور ایک جن ہے جو خود ساختہ کہیں رہ رہے ہیں یا اپنی مرضی سے آ گئے، وہ تو آسانی سے ان کو دبکا شبکا مارے تو وہ چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، لیکن جن کو ایک عامل فورس کر رہا ہوتا ہے وہ تنگ کرتے ہیں، وہ زیادہ ہمیں پریشان کرتے ہیں۔ بالکل جن انسان پہ قبضہ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ آپ جب بھی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھتے ہیں تو یہ اس مردود سے آپ پناہ مانگتے ہیں، اللہ کی پناہ مانگتے ہیں۔ تو طریقہ ان سے بچنے کا ایک ہی ہے، آپ اللہ کی پناہ میں چلے جائیں۔ اللہ کی پناہ کیسے حاصل کرنی ہے، اس کے قرب کو کیسے ہمیں حاصل کرنا ہے، اس کے فضل کو کیسے تلاش کرنا ہے، جو بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات ہیں، اگر ہم ان کی طرف تھوڑی سی بھی توجہ دیں تو اللہ بہترین کارساز ہے۔ جو اللہ کے احکامات ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین ہیں، اور ائمہ معصومین علیہ السلام کے جو فرمان ہیں، اگر ہم ان پہ تواتر اگر عمل کریں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، اور سب سے بڑی چیز حقوق العباد، اگر آپ حقوق العباد کی طرف توجہ کرتے ہیں، دوسروں کا خیال کرتے ہیں، جتنے اللہ نے حقوق بتائے ہیں ان کا خیال کرتے ہیں، تو میں یہ باوثوق ذریعے سے کہتا ہوں کہ آپ یقیناً ہر برے معاملے سے بچ سکتے ہیں۔ ہمارا اگر تقویٰ مضبوط ہو تو پھر ہم کہیں ہم جا ہی نہیں سکتے، ہمیں جانا نہیں پڑے گا۔ بیسیکلی جادوگر کیا ہے، وہ آپ کو ڈرائے گا۔ عملیات والے کیا ہیں، وہ آپ کو ڈرائیں گے، یہ ہو جائے گا، جس طرح آج کل کہتے ہیں جلدی اس کی سرجری کروا لیں ورنہ یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، مریض کو ڈرانا۔ اور ڈر کا ہی بیٹے بزنس ہے۔ بالکل جادو معوذتین پڑھنے سے، سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھنے سے جادو ختم ہو جاتا ہے، پکی بات ہے۔ لیکن ہمیں قرآن پہ اعتبار نہیں، ہمیں پیروں پہ اور مولویوں پہ زیادہ اعتبار ہے۔ میں یہاں کسی کی مطلب کہہ لیں کہ بے عزتی یا کسی کی بدنامی نہیں کر رہا، میں کلیئر سی باتیں کر رہا ہوں۔ جادو بیٹے معوذتین پڑھنے سے بالکل ختم ہو جاتا ہے۔ آپ بسم اللہ پڑھ کے ڈیلی صبح و شام 3 مرتبہ سورہ فلق، سورہ ناس اور سورہ اخلاص، یہ 3 مرتبہ ڈیلی پڑھیے، 3 مرتبہ، انشاءاللہ 21 دن تلاوت کریے، اللہ کے حکم سے انشاءاللہ بفضل اللہ۔ جادو ہمہ قسم کا بھی ہے،
इंशाअल्लाह बफज़लिल्लाह वो अपने अंजाम को पहुंच जाएगा। अगर आप जिसने जादू किया उसके ऊपर भेजना चाहते हैं और डेली एक तस्बीह इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन की पढ़ना शुरू कर दें, ये जादू वापस चला जाएगा। लेकिन आप ये काम ना कीजिएगा, क्योंकि ये आम लोग के काम, आम किसी इंसान के काम नहीं है। आज के लिए इतने क्वेश्चन काफी हैं। इंशाअल्लाह बाकी आप क्वेश्चन लिखते रहिए, मैं पढ़ के उसका रिप्लाई देता रहूंगा। बहुत शुक्रिया। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।